बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए आज की अहम तरीन अपडेट्स और जो नोटिफिकेशन जारी किए हैं गवर्नमेंट ने, तो उनके हवाले से आपसे बात करेंगे। सबसे पहले जो अच्छी एक ख़बर है वो रूल 17A के बारे में हाई कोर्ट का एक ताज़ा तरीन फ़ैसला सामने आया है। वो तफसीलात आपके साथ शेयर की जाएंगी। इसके अलावा LPR रूल्स में जो है वो अमेंडमेंट्स की गई हैं और इस हवाले से फ़ाइनांस डिपार्टमेंट ने एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इसके अलावा वफाकी मुलाजमीन की हायरिंग में 85% इजाफे के हवाले से रहमान अली बाजवा साहब ने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर खुशखबरी सुनाई है 85% हायरिंग में इजाफे के हवाले से। तो वो डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहें। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी, जिसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले रूल 17A के हवाले से बात करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट लाहौर का एक अहम फ़ैसला सामने आया है। 16 सितंबर 2025 का ताज़ा तरीन फ़ैसला है। इसमें अल्लाह नवाज़ खोसा साहब एडवोकेट हैं, पिटिशनर की तरफ से पेश हुए। आज जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह नवाज़ खोसा साहब जो सर्विस मैटर्स के हवाले से पाकिस्तान के एक मारूफ वकील हैं, तो वो पिटिशनर की जानिब से पेश हुए और इसमें ये प्ली ली गई थी कि चूँकि ये जो पिटिशनर थे, ये जो रूल था पंजाब में रूल 17A 24/7/2024 से ये ख़त्म हुआ था, लेकिन ये इससे पहले अप्लाई कर चुके थे और इनको 25/7/2024 को जो है वो ऑर्डर जारी हुए थे। लेकिन बाद में जो महकमा था उसने अपॉइंटमेंट ऑर्डर वापस ले लिए थे इस प्ली पर कि जनाब ये रूल अब ख़त्म कर दिया गया है। तो इस हवाले से अल्लाह नवाज़ खोसा साहब एडवोकेट के ज़रिए पिटिशनर ने ये पिटिशन दायर की और पिटिशनर के हक़ में ये फ़ैसला आया और जो महकमे ने मुलाजमत वापस लेने का नोटिफिकेशन जारी किया था 18/10/2024 का, उसको नल एंड वाइड करार दे दिया। तो ये इसमें आखिरी पैरा आप देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है, इन व्यू ऑफ द अबव इंस्टेंट पिटिशन इज़ अलाउड एंड लेटर्स डेटेड 18/10/2024 रिगार्डिंग विदड्रॉल ऑफ द अपॉइंटमेंट लेटर्स of the petitioners are declared void and of no legal effect। ये आसिम हफीज़ साहब जज हैं लाहौर हाई कोर्ट लाहौर बेंच के, तो उनका ये फ़ैसला सामने आया है। अक्सर फ़ैसले जो हैं वो रूल 17A के हवाले से वो जस्टिस आसिम हफीज़ साहब ही जो है वो कर रहे हैं, क्योंकि पिटिशन्स उन्हीं के पास लगती हैं और ये मुलाजमीन के हक़ में जो है वो तमाम फ़ैसले आ रहे हैं। तो रूल 17A के हवाले से ये बड़ा इम्पोर्टेंट फ़ैसला सामने आया है, जिसमें जो है वो लेटर जो वापस लिया गया था उसको नल एंड वॉइड करार दे दिया गया है। तो इसका मतलब ये है कि रूल 17A के हवाले से जो पिटिशन्स जो अपॉइंटमेंट लेटर्स पहले जारी हो चुके थे 24/7/2024 से पहले, और उन्होंने जॉइनिंग वगैरह दे दी थी या बाद में दी है, लेकिन उनके केसेस पुराने हैं, तो वो बिल्कुल मुलाजमत के हक़दार हैं और वो उनके हक़ में जो है वो ये फ़ैसले लाहौर हाई कोर्ट से या हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट से उनके हक़ में ये फ़ैसले आ रहे हैं। तो ये ताज़ा तरीन फ़ैसला आया है। ये 16 सितंबर 2025 का रिट पिटिशन नंबर 40681 ऑफ 2025 असद परवेज़ एट्सेट्रा वर्सेस इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस एट्सेट्रा। पुलिस के महकमे से ये जो है वो ऑर्डर्स वापस लिए गए थे, अपॉइंटमेंट ऑर्डर्स, तो जिसके ख़िलाफ़ पिटिशनर्स लाहौर हाई कोर्ट में गए तो उनकी ये पिटिशन्स अलाउड हुई और मुलाजमीन के हक़ में ये फ़ैसला आया है।
تو نیکسٹ جو ہے وہ بھی پنجاب سے ہی خبر ہے، وہ ہے گورنمنٹ آف دا پنجاب فائنانس ڈپارٹمنٹ نے آج 19 ستمبر 2025 کو ایک لیٹر یا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا ہے، اور پنجاب سول سرونٹس ایکٹ 1974 میں جو ہے وہ جو ہے اختیار گورنر پنجاب کو حاصل، تو اس کے ذریعے انہوں نے ریوائزڈ لیو رولز 1981 میں جو ہے وہ ترمیم کی ہے، اور اس میں جو سینکشننگ ہوگی اتھارٹی ایل پی آر کے لیے یا ایل پی آر ریفیوز کرنے کے حوالے سے، وہ اتھارٹیز ان کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے کہ کون کون ہوگی۔ یہ تمام پنجاب کے جو محکمے ہیں ان کے لیے ہوگی۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ سینکشننگ آف ایل پی آر، یہاں پر اگر آپ پڑھیں تو آل آرڈر سینکشننگ لیو پریپریٹری ٹو ریٹائرمنٹ یعنی ایل پی آر ٹو اے سول سرونٹ اینڈ آل آرڈرز ریفیوزنگ leave preparatory to retirement to a civil servant, recalling a civil servant from leave preparatory to retirement shall be passed only by the authority specified below، یعنی یہ لوگ ایل پی آر کی منظوری دیں گے یا ایل پی آر کو ریفیوز کرنے کا اختیار رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے وہ ہے سینکشننگ آف ایل پی آر، سول سرونٹس آف بی پی ایس 19 اینڈ ابو، یعنی بی ایس 19 20 21 22 کی جو اتھارٹی ہوگی وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوگی، یعنی ان کی ایل پی آر کو جو سینکشن کرے گی اتھارٹی وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے پاس جائے گا ان کا کیس۔ اور فار سول سرونٹس آف بی ایس 1 ٹو بی ایس 18، یعنی گریڈ 1 سے لے کر گریڈ 18 تک کے ملازمین کی جو ایل پی آر سینکشننگ اتھارٹی ہوگی وہ سیکرٹری آف دا ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کنسرنڈ ہوگا، یعنی اگر کوئی ایجوکیشن سے ہوگا تو ایجوکیشن سیکرٹری جو ہوگا وہ گریڈ 1 سے لے کر گریڈ 18 تک کے ملازمین کی جو ہے وہ ایل پی آر سینکشن کرے گا۔ اسی طرح مختلف جو محکمے ہوں گے ان کے متعلقہ سیکرٹری جو ہوگا وہ گریڈ 1 سے گریڈ 18 تک کے ملازمین کی ایل پی آر سینکشن کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی کی ریفیوز کی جانی ہے ایل پی آر تو اس کی اتھارٹی بھی وہی سیم ہے، جو لیکن اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ ریفیوزنگ اور یا ریکالنگ فرام ایل پی آر، یعنی ایل پی آر سینکشن ہو گئی ہے اور ایل پی آر کے بعد واپس ڈیوٹی پر بلانا ہے، تو اس کے لیے بی ایس 17 اینڈ ابو کے جو ملازمین ہوں گے ان کی ریفیوزل بھی چیف سیکرٹری کرے گا، اور ان کو اگر ایل پی آر سے واپس بلانا ہوگا ملازمت پر تو وہ بھی چیف سیکرٹری آرڈر کرے گا۔ اور اسی طرح گریڈ 16 اینڈ بلو، یعنی گریڈ 1 سے لے کر گریڈ 16 تک کے ملازمین کی ریفیوزل یا ریکالنگ فرام ایل پی آر جو ہوگی وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کرے گا۔ منظوری متعلقہ سیکرٹری دے گا، لیکن اگر ریفیوزل ہوگی یا ریکالنگ فرام ایل پی آر ہوگی تو پھر ایڈیشنل چیف سیکرٹری گریڈ 1 سے 16 تک جو ہے وہ کرے گا۔ نیکسٹ جو ہے یہ بھی بڑی اچھی خبر ہے وفاقی سرکاری ملازمین کے لیے، جس میں رحمان علی باجوہ صاحب نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج پر یہ خبر جو ہے وہ خوشخبری شیئر کی ہے کہ جو ہائرنگ کی سمری ہے سیلنگ اس کی سمری تو وہ وزارت خزانہ سے موو ہو گئی ہے اور اب وہ پرائم منسٹر آفس میں جو ہے وہ چلی گئی ہے، جہاں پر وزیر اعظم صاحب اس کی حتمی منظوری دیں گے اور اس کے بعد فائنانس ڈپارٹمنٹ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ہاؤس رینٹ سیلنگ کے حوالے سے جاری کریں گے۔ تو 85% تک جو ہے وہ انکریز ہوئی ہے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔